हालेलुया हालेलुया। जिंदा आसमानी बाप आप सबके साथ हो। खुदावंद आपकी जिंदगियों में अपना फजल अपना रहम बनाए रखे, क्योंकि खुदावंद आप सबसे बेशुमार प्यार करता है। और वो जब आपसे प्यार करता है तो आपकी जरूरियात के बारे में, आपकी जिंदगी के हर एक मसले के बारे में वो जानने लगता है। मेरे अजीजों, खुदावंद के जिंदा पाक कलाम के जरिए आज जो हम आपसे बात करना जा रहे हैं उसमें यह है कि बहुत से लोग हैं जो अक्सर औकात जो है वो मिस्टेक्स कर जाते हैं। जैसे कि वो ये बात सोचते हैं कि हम जो बात हम कर रहे हैं वो बिल्कुल ठीक है और जो हम सोचते हैं वो बिल्कुल सही है। मेरे अजीजों, हम खुदावंद के कलाम को झुटला कर और अपनी बातें बनाना शुरू कर देते हैं। और ऐसे लोगों के बारे में जो कलाम मुकद्दस में लिखा है उसके बारे में आज हम बात करेंगे। हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करने की बजाय हम उसको उसकी जो है ना क्या कहते हैं प्रॉब्लम्स हम अपनी जो है ना उनके साथ खुदा के साथ ऐसे शेयर करते हैं कि खुदावंदा तूने मेरे साथ ऐसा किया, तूने मेरे साथ ऐसा किया, जबकि हम ये भूल जाते हैं कि उसने हमारी जिंदगी में अपना फजल अपना प्यार कितना बनाए रखा। हमें हमेशा खुदावंद को अपनी जिंदगी में वेलकम करना पड़ता है। बस फर्क ये होता है कि हम खुदावंद को वेलकम नहीं अपनी लाइफ में करते और हम अपनी ही बातें करते हैं। अपनी ही हमारी बातें क्या होती हैं कि खुदावंदा मैनू उस दिन पैसों की लोड़ सी ते तू मेरा साथ नहीं दिता। ऐसा मतलब है कि खुदावंदा तू मैनू छड़ दिता है। ये हमारी बातें, ये हमारी खुद की समझदारियां हैं जो खुदा पसंद नहीं करता। मेरे अजीजों, कलामे मुकद्दस खोल के आपको वो आयत बताने से पहले ये इतनी लंबी मैं बातें इसलिए करता हूं क्योंकि आप ये जान सकें कि आज का कलामे मुकद्दस किन बातों पर आपके साथ गुफ्तगू करेगा। हमारी जरूरियात पूरी नहीं हुई इसका मतलब खुदा ने मुझे छोड़ दिया। हमारे घर में औलाद नहीं हो रही, खुदा ने हमें छोड़ दिया। मेरे अजीजों, ऐसे ऐसे लोग मैं जानता हूं, ऐसी ऐसी फैमिलीज को मैं जानता हूं जो ये कहती हैं कि जब मेरे बुरे हालात थे तो मैंने खुदा से वादा किया और जब मैंने उनको देखा कि वो लाखों रुपए में खेलती थी और अभी भी खेल रही हैं, और वो मैं नाम नहीं लेना चाहता, कुछ मेरे अपने भी रिलेटिव्स हैं, मेरे रिश्तेदार हैं, वो कहते थे, तब हम कहते थे कि हमारे हालात खराब हैं तो जब अच्छे होंगे तो गरीबों की भी मदद करेंगे। मगर जब हालात अच्छे हुए तो कौन से गरीब, तब खुदा से किए सारे वादे तोड़ दिए। कोई एक शख्स था, हमारे चर्च की एक बहन है, उनका नाम है हमारी चर्च की बहन है, उनका नाम गुलशन है। उन्होंने एक दफा एक स्टोरी हमें सुनाई कि एक शख्स था, वो दरख्त पर चढ़ गया। हमारे साथ ब्रदर आसिफ है, बहन मारिया है, गॉड ब्लेस यू, और हमारे साथ ब्रदर इमरान परदेसी हैं जो कि हमारे साथ इस वक्त कलाम पर सुनने में साथ है। उन्होंने बताया कि एक स्टोरी मुझे सुनाई, मुझे बड़ी अच्छी लगी और मैं आपसे भी शेयर करता हूं। एक शख्स दरख्त पे चढ़ गया, जब वो नीचे उतरने लगा तो उसने कहा कि खुदावंद अब मुझे डर लगता है, मैं नीचे आ रहा हूं, तो जब मैं नीचे आऊंगा अगर मैं जिंदा नीचे आ गया तो मैं देख दूंगा। अब वो और नीचे आता है, कहता है खुदावंदा मेरी औकात नहीं है देख दी, तो मैं जिन्नी औकात होगी उन्हें चौल पका दूंगा। फिर वो और नीचे आता है, नीचे आके कहता है खुदावंदा मेरी तो एक देचकी में पकाने की भी औकात नहीं, लेकिन फिर भी जो हिम्मत आया मैं जरूर करूंगा। इतनी देर में नीचे उतर जाता है, और जब नीचे उतरता है तो खुदा को भूलकर जल्दी से कहता है खुदाया तू मेरे लिए की जीता है, मैं तो अपनी हिम्मत से उतरे हैं। सो मेरे अजीजों, हम वैसे बदकार लोग ना बने जो खुदावंद को अपनी लाइफ में वेलकम नहीं करते और खुदावंद के साथ इन चीजों को शेयर करते हुए
ہم یہ بات کر دیتے ہیں خداوند ہمارا ساتھ دیتا ہے اور ہم کہتے ہیں خداوند تو میرے لیے کی کیتا ہے. خداوند ہر روز میں آپ کے ساتھ جو کلام کے ذریعے بات کرتا ہوں یہ میں نہیں کرتا. میں صرف آپ کے دل و دماغ میں یہ بات ڈالنا چاہتا ہوں کہ اپنی سمجھداریوں کو بس کر دیں. جو کلام آپ کو سکھاتا ہے اسے سیکھیں. اپنے آپ کو ہیرو بنانے کی ضرورت نہیں. خداوند کی مرضی ہے کب آپ کو اڑا دے اور کب آپ کو اتار لے. خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے پڑھیں گے. خدا باپ بیٹے اور روح القدس کے نام میں آمین. خداوند آپ سب کو برکت دے. خداوند کے زندہ پاک کلام میں سے پڑھیں گے انسال اس کا 3 باب اس کی 7 آیت. انسال اس کا 3 باب اس کی 7 آیت. خداوند کے زندہ اور پاک کلام میں سے آج ہم پڑھیں گے امثال 3 باب اس کی 7 آیت. تو اپنے ہی نگاہ میں دانش مند نہ بن، خداوند سے ڈر اور بدی سے کنارہ کر. پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو. خداوند کا شکر ہو. میرے عزیزو، کلام مقدس، کلام حق، کلام خدا، کلام زندگی آج جو ہمیں سکھاتا ہے وہ یہ کہتا ہے تو اپنی ہی نگاہ میں دانشمند نہ بن. میرے عزیزو، یہ ایسے لوگوں کے لیے بات بھی ہے جو اپنے آپ کو بڑا اسکالر جانتے ہیں. میں نے BTH کیا، مجھ سے زیادہ سیاںا بندہ ہی کوئی نہیں. اور جب وہ کسی سے بائبل کے بارے میں بات کرتا ہے، کلام کے بارے میں بات کرتا ہے، تو میں اس بات سے حیران ہوں کہ وہ شخص دوسرے کو ناچیز جانتا ہے. وہ کسی عام میرے جیسے بیکار سے پادری کو بھی، پاسٹر کو بھی کہتا ہے یار انہوں کی آتا ہے. میں اپنی نظر میں کبھی دانشمند نہیں بنا. کل ہمارے ایک بھائی تھے، خداوند ان کو بلیس کرے، انہوں نے مجھ سے فیس بک پر پوچھا کہ بھائی میں آپ سے سر میں کویسچن کرنا چاہتا ہوں بائبل کے بارے میں. میں نے ان سے کہا کہ میں بائبل پہ کبھی بحث نہیں کرتا. انہوں نے کہا ایک کویسچن ہے. میں نے کہا نہیں سوری، میں آپ کو ایونجلسٹ نہیں ہوں. میں ایک پاسٹر ہوں. میں آپ کے ساتھ کلام شیئر کر سکتا ہوں، میں بحث نہیں کروں گا. اگر آپ نے ایونجلزم کرنی ہے، آپ نے کسی سے بحث کرنی ہے، تو میں آپ کو نمبر دے دیتا ہوں، وہ آپ کے ہر سوال کا جواب دیں گے. میں کبھی کسی کے ساتھ بائبل کے لیے نہیں بحث. یہ میری عادت ہے، شاید آپ کو بری لگے، لیکن میں یہ باتیں کر کے یا میں اپنے اس بھائی کے ساتھ کلام مقدس پر بحث کے اپنی ہی نظر میں دانشمند بنتا اور گناہ اٹھاتا. کیونکہ میں نے ایسے خادم دیکھے ہیں جو خود کو کہتے ہیں کہ ہم بہت دانشمند ہیں. اور میں کیا، میری مسز کیا، میرے چرچ کی ایک ممبر ہماری بہن الشبا ہمارے ساتھ تھی. ہمیں ایک کنونشن پہ انوائٹ کیا گیا ایز اے گیسٹ. وہاں پر وہ میرے بھائی بھی تھے. جب ہم وہاں پر گئے تو سامنے کھڑے میں ان کے پیچھے کھڑا تھا. تو میں نے دیکھا کہ جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے گئے تو ہمارے اس دانشمند پاسٹر نے اپنی کمر کے پیچھے یوں ہاتھ باندھے ہوئے تھے، جبکہ پوری دنیا نے کلام کے لیے، دعا کے لیے اپنے ہاتھ اٹھائے تھے، اپنے ہاتھ باندھے ہوئے تھے، اپنی آنکھیں بند کی. کیا یہ دانشمندی تھی کہ انہوں نے اپنے ہاتھوں کو خداوند کے کلام کے لیے استعمال نہ کیا، اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر دعا نہیں مانگی؟ یہ دانشمندی تھی؟ یا آنکھیں کھول کر یہ ثابت کیا کہ وہ دانشمند ہیں، باقی سب بیوقوف ہیں؟ میرے عزیزو، تو اپنی ہی نگاہ میں دانشمند نہ بن. نہ تو اپنے آپ کو یہ سوچو کہ جو میں نے سوچ لیا وہ ٹھیک ہے، میں نے بائبل کے لیے جو لفظ بولے ہیں وہ ٹھیک ہے. میں جو بولتا ہوں میں اس پر بھی ڈرتا ہوں. پر میں حیران ہوں اپنے ایسے بہن بھائیوں سے جو ساتھ کسی نہ کسی کے کلام میں سے کیڑے نکالتے ہیں. اور امیزنگ بات یہ ہے کہ آج کے دور میں کوئی بھی شخص جو پاسٹر بائبل سنا رہا ہے، لوگ کوشش کرتے ہیں ہم اس کے اندر سے کیڑے نکالیں. کیسی شرٹ پہنی ہو، کیا کلام دے رہے ہیں، کیسے کھڑا ہوا ہے، کیا بات کر رہا ہے. اور یہ پرابلم صرف اور صرف پاکستان میں ہے.
हम अपनी ही निगाह में दानिशमंद हैं कि अनवर फजल साहब की मिसेज ने कैसे कपड़े पहने हैं, ओहो वो तो खादमा है। लेकिन अगर हम यूरोप से किसी खुदा की खादमा को बुलाते हैं, वो सामने जीन्स पैंट पहनकर कलाम कर रही होती हैं, हम उनको देख के कहते हैं कमाल है, खुदा की खादमा आई हुई है। लेकिन जब अपने ही घर की खुदा की खादमा ने अपने अच्छे कपड़े पहन लिए तो हमने उनको जो मुंह में आया बोल दिया। आप अपनी ही निगाह में दानिशमंद ना बनो। खुदा का खादम कैसे चलता है, हमारा कॉन्सेप्ट कैसा है खुदा के खादम के लिए। हमारा कॉन्सेप्ट है जैसे कि पंजाबी च कहंगा पिंडा धावा वाला, कि खुदा का खादम आएगा, उसका यहां पर पेट होगा, फटा सा उसके पास बाइबल का एक बक्सा होगा, बैग होगा, फिर वो खुदा का खादम बैठेगा, दुआ करेगा, वो चंदे के लिए इंतजार करेगा। खुदा का खादम फिर वो दुआ करके जाने लगेगा तो हम उसको कोई परवाह नहीं करेंगे, आया ठीक है चला। ये कॉन्सेप्ट है। तो खुदा के खादम के बारे में कलाम में लिखा है कि तुम उसको वेलकम करो। मेरे अजीजों, मैं आज ये इसलिए बातें कर रहा हूं कि बहुत से लोगों को मैं सुन चुका हूं, सब अपनी नजर में दानिशमंद हैं, खुदा को जान ही नहीं रहे, खुदा को पहचानना चाहते ही नहीं, उसकी बरकत को अपनी जिंदगी में चाहते ही नहीं, जबकि वो तो आपके साथ फजल शेयर करने आए। खुदा का खादम खुदा के कलाम को लेकर आपके पास आया और हम लोगों ने उसकी कदर करने की बजाय हम लोगों ने सिर्फ और सिर्फ बुराइयां की। जी बहन मारिया, भाई आसिफ, आपकी फैमिली के लिए जरूर दुआ करेंगे, खुदावंद आपके साथ हो। जी ब्रदर इमरान, आमीन, थैंक यू, आप हमारे साथ रेगुलर टाइम पे होते हैं। और जो शख्स खुदा के कलाम को रेगुलर टाइम पे सुनता है ना, वो ये भी बात जानता है कि हम कहां पर कौन सी गलती करते हैं। और जो लोग रेगुलर टाइम देकर भी वही गलतियां करते हैं तो वो गलत इंसान गुनाह में शामिल हो जाता है। तो मैं खुदावंद का बड़ा शुक्रगुजार हूं आप जैसे लोगों के लिए, आप जैसे फेसबुक की कलीसिया के लिए जो कि हमारे साथ जुड़े रहते हैं। तो अपनी ही नजर में दानिशमंद ना बन, खुदावंद से डर और बदी से किनारा कर। जब हम अपनी ही नजर में दानिशमंद बनते हैं, हम उस रोब में होते हैं। जब हमारे पास कोई गरीब बहन भाई आता है ना, अच्छा मुझे अमेजिंग बात ये लगती है, कल का कलाम मैं इस बात पे करूंगा कि जो पास्टर्स स्पेशली जो ये लफ्ज बोलते हैं, जब हम कोई पास्टर के पास कोई शख्स आता है तो वो कहता है भाई साहब मेरे घर आज खान ली आटा नहीं है, रोटी नहीं है, ते पादरी साहब को कहते हैं मैं तेरे लिए दुआ करांगा। कल मैं इस पर भी कलाम करूंगा कि आया ये सही है या गलत है, ताकि आप लोग इस बात को जान सकें कि कौन सा पास्टर किस वक्त पे उसे क्या बात करनी चाहिए, जो उसके लफ्ज उसके मुताबिक होने चाहिए कि नहीं। कल इस पर भी बात करेंगे। मेरे अजीजों, हम जब अपनी नजर में दानिशमंद बनते हैं ना, तो हम किसी को कुछ भी नहीं जानते, अपने से बड़े को भी टोक देते हैं और बदी कर जाते हैं। हम खुदा के खादमों के बारे में जो मुंह में हमें आता है बोल देते हैं, हम बदी कर देते हैं। अच्छा, एक तो हम बदी करते हैं, दूसरा हम अपने कॉन्फिडेंस में होते हैं कि जो मैंने कहा वो सही है, बाकी सब बेवकूफ इकट्ठे हो गए हैं हमारे आसपास, मैं कल्ला सियाना। मेरे अजीजों, दरवाजा बंद कर। मेरे अजीजों, हमेशा अपनी लाइफ में जो है वो ये चीज याद रखें कि आप अपनी ही नजर में दानिशमंद ना बने, बल्कि खुदावंद के आगे इल्तिजा करें कि खुदा बाप अपनी राह मुझे दिखा, क्योंकि हर राह, हक और जिंदगी सिर्फ हमारा खुदावंद यीशु मसीह है। और मेरे अजीजों, आज का कलाम हो सकता है कि आपको लगा हो कि मैं हार्श वर्ड्स यूज कर रहा हूं, मैं शायद कोई सख्ती के अल्फाज यूज कर रहा हूं, लेकिन ऐसा नहीं है। जैसे शायद आप मेरे से उम्र में बड़े हो जो कलाम सुन रहे हो, शायद आप उम्र में मुझसे छोटे हो जो कलाम सुन रहे हो, लेकिन ऐसा हमारी लाइफ में
ہوتا ہے کہ ہم اپنی دانشمندی دکھانے کے لیے اپنے سے بڑے کے ساتھ بدتمیزی کے الفاظ بولتے ہیں اور ہم لوگ برے بن جاتے ہیں۔ میرے عزیزو، میں نے بھی شاید کئیوں سے ایسے الفاظ ہارش ورڈ یوز کی ہو، بدتمیزی کی ہو، لیکن میری کوشش ہوتی ہے کہ اس کے بعد میں اس کے ساتھ دوبارہ تعلق کیسے بناؤں۔ میں خود گنہگار، میں یہ نہیں کہتا کہ میں نہیں، میں کلام پکڑ کر کئی بار مجھ سے بھی غلطیاں ہو جاتی ہیں، پاسٹر ہوں نا، انسان ہوں، تو کئی بار میں بھی غلطی کر جاتا ہوں، لیکن کئی بار، ہر بار نہیں، کبھی کبھی میں جب اپنے کام پر ہوتا ہوں تو میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے کام کو پوری ایمانداری کے ساتھ کروں تاکہ میرے مالک سے جو میں کام کرنے جاتا ہوں مجھ سے کبھی بھی ناراض نہ ہو۔ جو میرا زمین پر جس کے پاس میں کام کرتا ہوں، آنر ہے میری جاب کا، یا میری جس کے گھر پہ میں الیکٹرک کا کام کرتا ہوں، وہ کبھی مجھ سے ناراض نہ ہو، میں اپنی ایمانداری کے پیسے دیتا ہوں۔ میرے عزیزو، اپنی زندگی میں یہ بات یاد رکھیں کہ اپنی ہی نگاہ میں دانشمند نہ بنیں، خدا سے ڈریں اور بدی سے کنارہ رکھیں۔ جب دانشمند بنیں گے تو آپ بدی کریں گے، اور بدی کریں گے تو آپ خدا سے نہیں کرو گے، خدا سے ڈرو گے تو بدی نہیں کرو گے۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا آپ سب کے لیے باعث برکت ہو۔ خداوند کا شکر، ہم سب آپ کے لیے دعا کریں گے۔ ہمارے ساتھ بردر عمران ہے، اس کے بعد ہمارے ساتھ بہن ماریا اور بردر آصف ہے، اور سنی راجہ سلیمان ڈینیل ہے، سنی راجہ بھائی ہیں ہمارے ساتھ۔ خداوند ان سب کو برکت دے۔ راجہ موہن ہے ہمارے ساتھ، رضا شالوم، شمیم گوری جی۔ ہم ان سب کے لیے دعا کریں گے۔ اگر کسی کی پریئر ریکویسٹ ہے تو پلیز وہ بھی مجھے بتا دیجیے گا۔ سسٹر ماریا ہیں، فیملی کے لیے پریئر کریں جی۔ بردر عمران کے لیے دعا ہے کہ خداوند ان کو جو ہے ان کے کاروبار کو دوبارہ سے بحال کرے، جو کہ اس وقت بیرون ملک میں ہے۔ اور ہمارے ایک بھائی ہیں بردر اقبال ہیں، جو کہ 2-3 دن سے گھر نہیں آئے۔ ہمیں اس بات کا ڈر رہتا ہے، خدا معاف کرے، کہ باہر جو کورونا کے حالات ہیں وہ کسی کو لے جاتے ہیں تو وہ بتاتے بھی نہیں ہیں کہ کسی کو لے کے جا رہے ہیں، تاکہ فیملی جو پیچھے ڈسٹرب ہے ان کو بھی کچھ علم ہو کہ کہاں پر ہے ان کی فیملی۔ سو ہم بردر اقبال کے لیے بھی دعا کریں گے کہ خدا ان کو زندگی دے، صحت دے، تندرستی دے، اور جلد از جلد اپنے گھر واپس آئے، ان سے رابطہ کرے تاکہ فیملی جو پریشان ہے وہ اس پریشانی سے آزاد ہو۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ ہم اپنی آنکھوں کو بند کریں گے اور دعا کریں گے۔ قدوس قدوس زندہ آسمانی باپ، تو اپنے بندوں کے ساتھ رہتا ہے، تو اپنے بندوں کی سہایتا کرتا ہے، تو اپنے بندوں پر فضل والا ہاتھ رکھتا ہے۔ زندہ آسمانی باپ، ہر ایک رجحان کو چھو دے، بلیس کر دے۔ جو رجحان تیرے کلام کے لیے پیاسی ہے، جو تیرے رجحان کے لیے ہمیشہ اپنی زندگی کو تیار رکھتی ہے، زندہ آسمانی باپ سب کو برکت دے۔ بہن ماریا کے لیے دعا کرتا ہوں، اپنی فیملی کے لیے بھی پریشان رہتی ہے، اور اپنے بہن بھائیوں کے لیے اپنی زندگی میں جس چیز کی وہ کمی محسوس کرتی ہے، زندہ آسمانی باپ اس کمی کو فل فور ختم کر، تاکہ قدوس خدا اس کے ایمان میں مضبوطی ہے، اور وہ یہ جان سکے کہ جس کے آگے وہ جھکتی ہے، جس کے آگے وہ سجدہ کرتی ہے، جس کو زندہ خدا جانتی ہے، جس کو اپنی زندگی میں مانتی ہے، وہ اس کے ساتھ ہے، ہمیشہ اس کے ساتھ ہے۔ زندہ قدوس خداوند خدا بہن ماریا کی فیملی کو برکت، اس کو بلیس کر۔ ان کے ہسبینڈ کے لیے دعا کرتا ہوں، زندہ آسمانی باپ ان کے خاوند کو ان دنوں میں جگہ جگہ لاک ڈاؤن ہے، کاروبار بند ہے، زندہ آسمانی باپ ان کے گھرانے کو برکت دے، ان کے خاوند کو کاروبار دے کہ اپنے گھر کا رزق اچھے سے چلا سکے۔ زندہ آسمانی باپ
सबको बरकत। ब्रदर इकबाल के लिए दुआ करता हूँ जो 3 दिन से घर नहीं आए, जिंदा आसमानी बाप उनको घर में वापस ला, खानदान की परेशानी को दूर कर। जिंदा आसमानी बाप जहां कहीं भी घर में खबर हो कि वो कहाँ है और खैर खैरियत से, जिंदा आसमानी बाप तो अपने बंदों को कभी भी अकेला नहीं छोड़ता। ब्रदर इमरान के साथ उनका कारोबार को फिर से बहाल कर, जो कि बैरून मुल्क में है। जिंदा आसमानी बाप टेलरिंग का काम करते हैं, कपड़े सिलाई करते हैं, उनके कारोबार को बहाल कर दे। ब्रदर मैथ्यू, ब्रदर क्रिस, ब्रदर जिशान, ब्रदर राजू, ब्रदर रोमी, सबके कारोबार को बहाल करें। इन सबके कारोबार हैं जिंदा आसमानी बाप। ब्रदर साजिद अमीन जिनका मोबाइल का कारोबार है, उनके कारोबार को भी बहाल कर। इसी तरह जिंदा आसमानी बाप दुआ करता हूँ अपने बड़े भाई इमरान राजा के लिए, जिंदा आसमानी बाप सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, जिंदगी दे। आई कदूस जिंदा आसमानी बाप हर एक रुझान को छू दे। मेरी एक मासूम है जो कि बैरून मुल्क में है, जिंदा आसमानी बाप मिनिस्ट्री चला रही है, उनको ब्लेस कर। समीना पीटर, उनके हस्बैंड पीटर को जो कि वहां पर खादम है, जिंदा आसमानी बाप कसरत से इस्तेमाल कर। सिस्टर आयशा अकबर को, जिंदा आसमानी बाप पूरे घराने को, उनकी बेटे बेटियों को, पोते नवासों को, जिंदा आसमानी बाप जिंदगी दे, तंदुरुस्ती दे। ब्रदर अकबर के कारोबार के जो कि टेलरिंग का काम करते हैं, उसको बहाल रख। किसी किस्म की तंगी, गुर्बत इन तमाम घरानों में ना है। सिर्फ एक ही नहीं बल्कि तमाम घरानों में कभी गुर्बत, बेरोजगारी ना है। इनके तेल पानी पर बरकत कर, इनके रुपए पैसे पर बरकत कर। आज जिंदा आसमानी बाप सबको ब्लेस कर, हर एक रुझान के साथ हो, इनके जिस्म को मांस बोटी के साथ साथ रुपए पैसे से हर एक को भर दे बरकतों के साथ। जिंदा आसमानी बाप इस पूरी दुआ को तेरे प्यारे बेटे खुदा मसीह के नाम से मांगते हैं, आमीन। खुदावंद आप सबको बरकत दे, खुदावंद आप सबके साथ हो। और आपसे एक बात शेयर करना चाहूँगा कि चंद ही दिनों में मैं कोशिश कर रहा हूँ कि हम इस थोड़े से वक्फे को जो 20 मिनट या 15 मिनट या आधे घंटे का होता है, मैं चाहूँगा कि अगर आप सब का जो कमेंट से मुझे बता दें कि मैं कोशिश कर रहा हूँ कि प्रस्तिश के लिए 1-2 फैमिलीज हैं वो हमारे साथ अटैच होना चाहती हैं कि हम आपकी दुआ के साथ प्रस्तिश करना चाहते हैं। तो अगर आपके पास वक्त होगा तो हम प्रस्तिश के साथ जो है वो अपनी इबादत को शुरू करेंगे। खुदावंद आप सबके साथ हो, खुदावंद आप सबको बरकत दे। खुदा बाप, बेटे और उल कुदस के नाम में, आमीन। गॉड ब्लेस यू ऑल।